अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखी आसान और तेज रफ्तार तरीके से सबक नंबर 7 हम पढ़ चुके थे, लेकिन कुछ अल्फाज हैं जो सबक नंबर 6 के वो हमारे से मिस्टेकनली रह चुके थे। आज उनको हम दोबारा पढ़ेंगे। ये 6 लफ्ज हैं, सम सिनोनिम वर्ड्स, चंद हममाना लफ्ज हैं। यानी हममाना से ये कि कुछ अल्फाज ये हैं, कुछ ये पहले वाले अल्फाज हम पढ़ चुके हैं उनके हम माना दे रहे हैं, और कुछ अल्फाज यही हैं और इनके मुतरादिफ अल्फाज और भी इस्तेमाल होते हैं। तो आज उन अल्फाज को पढ़ेंगे। जैसे सबसे पहले हमारे पास पहला पेयर जो है दूना और लादा। दूना का माना है बगैर, और बिल्कुल इसके हम माना एक और लफ्ज है गैर। इन दोनों का एक ही माना है। दूना का माना भी है सिवा बगैर, और गैर का माना भी है सिवा बगैर। लादा इसका हम माना लफ्ज पहले हम पढ़ चुके हैं, आइंदा। आइंदा हूँ उस एक के पास, आइंदा हुमा उन दो के पास, आइंदा हूँ उन सब के पास। और अभी ये लफ्ज हमारे पास इसी माने में इस्तेमाल हुआ है, लदा पास, और लदुन इन दोनों का माना है पास। तो ये मुतरादिफ सिनोनिम वर्ड्स हुए, आइंदा, लदा और लदुन। दूना और गैरु सेम मीनिंग है, बगैर, सिवाय, अलावा, ये माने इनके किए जाते हैं। अगले पेयर हमारे पास कुल्लुन और बादुन। कुल्लुन माना पूरा, बादुन माना कुछ। और ये दोनों लफ्ज एक दूसरे के मुतजाद भी कह सकते हैं और मुतकारिब भी कह सकते हैं, कि बिल्कुल मुतजाद भी नहीं है, और कुछ माना इनके करीब करीब है। कुल का माना तमाम के तमाम। उसके बाद एक तो है कि कुछ भी नहीं, लेकिन बाद माना कि कुछ अफराद। अब कुल्लुन के 3 लफ्ज हैं जो सिनोनिम उसके बिल्कुल हम माना इस्तेमाल होते हैं, करीब करीब माना है। कुल्लुन का माना है पूरा, जमीउन का माना है सारा, अजमाउ का माना है सब का सब इकट्ठे। और उसके बाद नेक्स्ट आखिरी पेयर हमारे पास इन 6 अल्फाज में से कलीलुन और कसीरुन है। कलीलुन का माना कम, कसीरुन का माना ज्यादा। कलीलुन का माना कम, बिल्कुल इसी तरह का एक वर्ड कुरान करीम में या आम अरबी तकल्लुम में भी इस्तेमाल होता है, हदीस मुबारक में अकल्लु। इसका माना है बहुत कम, ज्यादा कम। कसीरुन माना ज्यादा, इसके करीब करीब लफ्ज इस्तेमाल होता है, हम माना है अक्सर। उर्दू में भी इस्तेमाल होता है ये। कलील कसीर भी उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, अक्सर भी उर्दू में इस्तेमाल होता है। इसका माना है बहुत ज्यादा, काफी ज्यादा। तो कलील कसीर ये तो नॉर्मल वर्ड है, कम और ज्यादा। अकल और अक्सर इनको कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री कह सकते हैं, कि जो माने की कसरत को मान कर दें। अकल किल्लत की ज्यादती को यानी बहुत ज्यादा कम, और अक्सर कसरत की ज्यादती को यानी बहुत ज्यादा ये बयान करते हैं। तो अल्फाज है 6, और कुछ अल्फाज इनका माना है दूना और गैरो। दोनों का माना है बगैर, सिवाय, अलावा। दूना हूं उस एक के बगैर, उस एक के सिवा, उस एक के अलावा। तीनों तर्जुमे कर सकते हैं। लदा माना पास, लदुन माना भी पास। जैसे आइंदहु उस एक के पास, लदैही उस एक के पास, लदुनहु उस एक के पास। कुल्लुन पूरा, कुल्लुहु वो एक पूरे का पूरा, जमीउहु उस एक के पूरे का पूरा, अजमाउहु उन सब का इकट्ठा, बादुहु उस एक का कुछ, बाज ऐसा, और कलीलुहु उस एक का कम, कसीरु उस एक का ज्यादा। लेकिन जरूरी नहीं है इनमें से हर अल्फाज की गिरदान जैसे बाकी अल्फाज की हमने पढ़ी है पढ़ी जाए और उसका तर्जुमा किया जाए, वो तर्जुमा भी आपको ज़ाहिरी तौर पर सही लगे, क्योंकि बसों का ज़ाहिरी तर्जुमा सही नहीं लग रहा होता या सही नहीं बैठ रहा होता, तो इसलिए ज़रूरी नहीं है कि सबकी गिरदान की जाए। माना और मफहूम को समझना जरूरी था, कि अगर उसके जैसे कलीलुहुम उनमें से थोड़े या उनके थोड़े, कसीरुहुम उनके ज्यादा माना लिया जा सकता है। और ये आगे इनको देखते हैं। दूना इसकी मुकम्मल किरदार, दूनहु, दूनहुमा, दूनहुम, दूना का, दूनकुमा, दूनकुम, दूनी, दूनना, दूनहा, दूनहुमा, दूनहुन्ना, दूना की, दूनकुमा, दूनकुन्ना, दूनी, दूनना। एक मरतबा इनकी गिरदार पढ़ लेंगे, मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा इशारा करते हुए। उस एक के बगैर, दूनहु, उन दो के बगैर, दूनहुमा, उन सब के बगैर, दूनहुम, आप एक के बगैर,
दूनका, आप दो के बगैर, दूनकुमा, आप सब के बगैर, दूनकुम, मेरे बगैर, दूनी, हमारे सिवा, दूनना, उस एक औरत के सिवा, दूनहा, उन दो औरतों के बगैर, दूनहुमा, उन सब के अलावा। दूनहुन्ना, जी, आप एक औरत के बगैर, दूनकी, आप दो के बगैर, दूनकुमा, आप सब के बगैर, दूनकुन्ना, मेरे बगैर, दूनी, हमारे बगैर। दूनना, जी, उसके बाद दूसरा लफ्ज है लादा। लादा का माना था पास, और ये कायदा है कि आगे इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि जब भी कोई इसम या लफ्ज उसके आखिर में अलिफ हो तो जब उसको जमीर की तरफ लगाएंगे तो वो अलिफ या से बदल जाएगा। ये शायद उरूफ जारा के सबक में हम पढ़ चुके हैं। जी, तो अब मेरे साथ मैं तर्जुमा करूंगा, आप अरबी अल्फाज पढ़िएगा। उस एक के पास, लदैही, उन दो के पास, लदैहुमा, लदैहिमा, लदैहिमा, उन सब के पास। लदैहिमा, लदैहिम, आप एक के पास, लदैका, आप दो के पास, लदैकुमा, आप सब के पास, लदैकुम, मेरे पास, लदैया, हमारे पास, लदैना, उस एक औरत के पास, लदैहा, उन दो औरतों के पास, लदैहिमा, उन सब के पास। लदैहिन्ना, आप एक औरत के पास, लदैकी, आप दो औरतों के पास, लदैकुमा, आप सब औरतों के पास, लदैकुन्ना, मेरे पास, लदैया, हमारे पास। लदैना, जी, तो लादा दूना का माना था सिवा, बगैर, अलावा। लादा का माना था पास, जैसे कि आइंदा का, और इस तरह लदुन का माना भी है, जिसकी गिरदान हमने पढ़ ली। आगे लफ्ज है कुल्लुहु, गिरदान पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस तकरीबन तर्जुमा क्लियर हो जाएगा। कुल्लुहु, कुल्लुहुमा, कुल्लुहुम, उस एक का तमाम, उन दो का तमाम, उन सब का तमाम। उस आप एक का पूरा, आप दो का पूरा, ये तर्जुमा महल के मुताबिक इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, जैसे जैसे इसका इस्तेमाल आएगा। अगला लफ्ज हमारे पास बादुहु, गैरुहु, लदुनहु। इनमें से बादुहु, इसकी गिरदान पढ़ने की भी खास जरूरत नहीं है, तर्जुमा आसान है। बादु, उस एक का बाज, उन दो का बाज, उन सब का बाज। आप एक का बाज, आप दो का बाज, और कुछ भी माना कर सकते हैं। आप एक का कुछ, आप दो का कुछ, आप सब का कुछ, मेरा कुछ, हमारा कुछ, सामान, कोई चीज भी हो सकती है। जी, गैरुहु हमने पढ़ा है, इसके बिल्कुल हम माना लफ्ज दूनहु। दूनहु और गैरहु बिल्कुल सेम मीनिंग है। उस एक के बगैर, उन दो के बगैर, उन सब के बगैर। आप एक के बगैर, आप दो के बगैर, आप सब के बगैर, मेरे बगैर, हमारे बगैर। जी, मोनस की गिरदान पढ़िएगा, तर्जुमा मैं करूंगा। उस एक औरत के बगैर, गैरहा, गैरुहा। गैरुहा, उन दो के बगैर, गैरुहुमा, उन सब के बगैर। गैरुहुन्ना, आप एक के बगैर, गैरुकी, आप दो के बगैर, गैरुकुमा, आप सब के बगैर, गैरुकुन्ना, मेरे बगैर, गैरी, हमारे बगैर। गैरुना, जी, तो ये लफ्ज था गैरु, माना गैर, अलावा, सिवा, तीनों तर्जुमे हो सकते हैं। लदुन का माना हम कर चुके हैं कि लदुन का माना पास, आइंदा, लदा और लदुन, तीनों का माना है पास। लदुन हु, लदुन हुमा, लदुन हुम, लदुन का, लदुन कुमा, लदुन कुम, लदुन्नी, लदुन्नी। लफ्ज को गौर से देखिएगा, लदुन्नी, लदुन, जब आखिरी लफ्ज आएगा तो या नून मुशद्दद हो जाएगी, हम पढ़ेंगे लदुन्नी, लदुन्ना, मेरे पास, हमारे पास, लदुन्हा, लदुन्हुमा, लदुन्हुन्ना, लदुनकी, लदुनकुमा, लदुनकुन्ना, लदुन्नी, लदुन्ना। जी, तो पहला लफ्ज हमने पढ़ा है दूना। क्या माना है दूना का? उसके सिवा,
جی اور اس کے علاوہ کیا معنی کر سکتے ہیں؟ اس ایک کے بغیر. جی اس کے علاوہ کوئی اور لفظ بھی استعمال کر سکتے ہیں معنی میں؟ اس ایک کے علاوہ. بہت اچھا. لدیہی کیا معنی ہوگا لدیہی کا؟ اس کے پاس. جی اور لدیکی کا کیا معنی ہوگا؟ اس آپ ایک عورت کے پاس. جی کلکم کیا معنی ہوگا اس کا؟ آپ سب کے کو کلو مطلب تو پورا ہوتا ہے نا. جی جی آپ سب بعضکما اس کا کیا معنی ہوگا؟ بعضکما آپ دونوں کا کے بعض. نہیں آپ دونوں کا کچھ یا بعض بالکل ٹھیک ہے. جی دونوں کا غیرکن کیا معنی ہوگا؟ آپ نہیں غیر کنہ آپ سب عورتوں کے سوا. جی آپ اور سب عورتوں کے سوا. اور لدنی کیا معنی ہوگا اس کا؟ میرے پاس. بہت اچھا. جی تو یہ الفاظ تھے جو مترادف ہم نے تقریباً سب پڑھ لیے اور ان کی گردانی بھی ہمارے پاس سے گزری. اب آیات میں ان کو دیکھیں گے. غیر اور دونا لدا اور لدن. غیر کا معنی بغیر، دونا کا معنی بغیر، لدا کا معنی پاس، لدن کا معنی پاس. لا تتخذو لا معنی نہیں، تتخذو بناؤ بطانتا رازدار من دونکم کیا معنی کریں گے؟ اور کیجئے گا تھوڑا سا. من دونکم من کا مطلب ہے سے، دھونے کے کم آپ سب کے سوا. بہت اچھا. ما یبدل نہیں تبدیل کی جاتی القول بات لدیہ ہم نے پڑھا ہے لادا لدیہ لدیہما لدیہم لدیکا لدیکما لدیکم لدیہ کیا معنی ہوگا؟ میرے پاس. جی رب کائنات کہتے ہیں کہ جو اس نے قاعدے ضابطے قانون بنا لیے ما یبدل القول لدیہ اب اس کی بات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی اور رب کائنات اپنے ان جو اصول بنا دیے ان کے مطابق فیصلہ کریں گے. کل کا معنی سب، بعد ان کا معنی بعد. قرآن کریم میں استعمال دیکھیں دونوں لفظوں کا بہت پیارا ہے. وَيَكُونَ اور ہو جائے گا الدین دین کلہ ضمیر سے مراد یہ دین ہے کلہ وہ سارے کا سارا دین للہ کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اللہ کے لیے. دیکھیں کلہ اس دین کا سارے کا سارا حصہ اللہ کے لیے ہو جائے گا یا وہ کلہ وہ کل تمام کو تمام دین اللہ کے لیے ہو جائے گا. بعضکم کیا معنی ہوگا؟ بعض تم میں سے، تم سب میں. لبعض دوسرے بعضوں کے لیے، عدو دشمن ہوں گے. جمیون اور اجمع الفاظ کا استعمال دیکھیے گا. جمیون معنی سارا اور اجمع معنی سب کا سب. کیا بہترین. اور یہاں ان دونوں لفظوں میں فرق بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. وَاعْتَصِمُوا مضبوطی سے پکڑ لو بحبل اللہ اللہ کی رسی کو. اللہ کی رسی کیا ہے؟ کتاب اللہ سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی رسی کو جمیعاً کیسے؟ الادہ لدا کوئی ادھر سے کہیں کہ قرآن کی آیت لے کے کہیں کہ یہ ہے نہیں کہا جمیعاً سب اکٹھے ہو کر اللہ کی رسی کتاب اللہ اور سنت رسول کو پکڑ لو مضبوطی سے. جمیعاً اکٹھے. ان بے شک یوم الفصل فیصلے کا دن. یوم مضاف الفصل مضاف الیہ. میقاتہم میقات طے شدہ ہے ہم ان کا اجمعین کن کا؟ کا سب کا. اجمعین سب کا طے ہے کوئی بچ نہیں سکتا. قلیل معنی کم، کثیر معنی زیادہ. کم اور زیادہ. متاع قلیل متاع فائدہ ہے، مزہ ہے، لذت ہے. قلیل تھوڑی سی یا تھوڑا سا. کہاں؟ دنیا میں. اگر کوئی دنیا کو اپنی جنت سمجھ لے اور اپنی مرضی کرنے لگے اور اس رب کی مرضی کو ایک سائڈ پہ رکھ دے تو تھوڑا سا مزہ ہے. ثم پھر کیا ہوگا؟ مأواہم ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اللہ پاک مجھے آپ کو پوری امت کو محفوظ رکھے.
آمین. وَذْكُرُوا اور یاد کرو اللہ کس کو؟ وَذْكُرُوا اللہ یاد کرو اللہ کو. کتنا تھوڑا درمیانہ. کثیراً جب بھی اللہ کا ذکر کی بات آئے گی کثرت کے ساتھ آئے گی. اللہ پاک مجھے اور آپ کو بھی توفیق دے کہ میری اور آپ کی زبان اللہ کے ذکر کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دروش کے ساتھ پہلا کلمہ استغفار دروشی کم سے کم مسنون تسبیحات کے ساتھ یہ تر رہے اور جب بھی ہم فارغ ہوں تو زبان پر اس اللہ کا نام ہو جائے. یہ بڑی بات ہے اور یہ اللہ والوں کو نصیب ہوتی ہے اور ان کی برکت سے اللہ پاک مجھے اور آپ کو بھی نصیب کر دے. آمین. وَذْكُرُوا اللہ یاد کرو اللہ کو کثیراً زیادہ کثرت سے بہت زیادہ. اقل اکثر اقل مانا بہت کم اکثر بہت زیادہ. انا میں اقل بہت کم ہوں بہت کم ہوں نہیں ہے میرے پاس من کا کس سے آپ سے مالن مال کے لحاظ سے. آج ہماری کمپٹیشن کس میں چل رہی ہے؟ مال میں. بنگلہ مکان لگژری گاڑی ہر چیز میں ایک دوسرے سے کمپٹیشن ہو رہی ہے. مال میں دوسروں کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں وہ تو اس کے پاس بہت زیادہ ہے اس ہم سے کم ہے لہذا اور کوشش کرو اور مزید کرو. لہذا ہماری کثرت اسی میں ہے. انا اقل من کا مالا ہماری کمپٹیشن. اور صحابہ کرام کی کمپٹیشن کس میں تھی؟ جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے دو صحابہ کا آپس میں مقابلہ چل پڑا. ایک نے کہا کہ اگر تم ایک روزہ رکھو گے میں 2 روزے رکھوں گا. تم 2 نوافل پڑھو گے میں 4 پڑھوں گا. دونوں میں کمپٹیشن. ایک اگر 1 دن روزہ رکھتا ہے دوسرا 2 دن رکھتا ہے. اسی طرح کرتے کرتے جہاد کا اعلان ہوا. حی علی الجہاد حی علی الجہاد. دونوں نے اسلحہ اٹھایا جہاد میں چلے گئے. ایک گرفتار ہوا اور رونے لگا. عفان نے پوچھا کیوں رو رہے؟ کہتے اور کبھی ہنس پڑتا. تو انہوں نے کہا بھائی عجیب آدمی ہو کبھی ہنستے ہو کبھی روتے ہو. انہوں نے کہا کہ رو اس لیے رہا ہوں اور ہنس اس لیے رہا ہوں دونوں کی الگ وجہ ہے. ہنس اس لیے رہا ہوں کہ میں گرفتار ہو گیا آپ مجھے شہید کریں گے مجھے اذیت بھی دیں گے مجھے زیادہ ثواب ملے گا میں اپنے دوست کو بیٹ کر جاؤں گا کہ شہادت کے مرتبے فائز ہو جاؤں گا. اور رو اس لیے رہا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ کہیں وہ مجھ سے پہلے نکل گیا ہو مجھ سے آگے نہ چلا گیا ہو رب کے ہاں. تو یہ ان کی کمپٹیشن تھی اعمال میں اور ہماری کمپٹیشن ہے دنیا کی کمائی اور اس کی دکھائی میں اور اس کی تماش بینی میں. اللہ پاک ہم سب کو محفوظ رکھے. دنیا ضرورت ہے لیکن کمپٹیشن کی چیز نہیں ہے. بلکہ اکثر ان میں سے لا یعلمون نہیں جانتے. اکثر ان میں سے اکثر ان کے لا یعلمون نہیں جانتے ان باتوں کو. دون اور لدا کی مثالیں 3 آ گئی. دون کا معنی بغیر سوا علاوہ. ومن دونہما ترجمہ کیجئے گا. ومن اور معنی من کا معنی سے دونہما کیا معنی ہوگا؟ ان دونوں کے علاوہ. ان دونوں کے علاوہ جنتان اللہ پاک مزید 2 جنتیں دیں گے 2 باغ اور دیں گے. اللہ مانا ان لا تھا سمے ان یہ کہ لا تتخذو تم نہ بناؤ من دونی کیا مانا ہوگا؟ میرے سوا وکیلا کارساز. کسی کو کارساز نہ بناؤ کاموں کو بنانے والا میں ہی ہوں. کننا ندعو ہم پکارتے تھے کننا ندعو ہم پکارتے تھے من دونی کا کیا مانا ہوگا؟ تیرے سوا یا تیرے بغیر. جی تیرے سوا تیرے بغیر. اپنے جرم کا اقرار کریں گے اس دن مجرمین. لدا کا معنی پاس. وقد احاطنا اور تحقیق ہم نے احاطہ کیا بما اس چیز کا لدیہی کیا معنی ہوگا؟ اس کے پاس. جی لدیہی جو اس کے پاس تھا. وما کنتا اور آپ کنتا نہیں تھے لدیہم ان سب کے پاس. جی اذ یختصمون جب وہ جھگڑا کر رہے تھے یختصمون اختلاف کر رہے تھے. ما یلفظ نہیں بولتا من قول کوئی بھی بات الا مگر لدیہ کیا معنی ہوگا؟ اس کے پاس. رقیب عتید ایک رقیب نگران ہوتا ہے عتید الرٹ تیار بالکل
ایک لفظ بھی نہیں بھولتا نہ چونکتا ہے, جو جو کہتا ہے وہ لکھتا جاتا ہے, نہ کمی نہ زیادتی, الرٹ ہوتا ہے وہ, عتید. غیر اور لدا, بدلناہم, غیر مانا بغیر, سوا علاوہ, بدلنا ہم نے تبدیل کیا, ہم ان پر, جلودن ان کی کھالیں, غیرہا کیا مانا اس کے ہوگا, اس کے علاوہ, سوا جی جو پہلی جلد تھی اس کے سوا. ما لکم, ما نہیں ہے, لکم تمہارے لیے, من الہن کوئی معبود, غیرہ اس کے سوا, اس کے سوا. یستخلف ربی بسا دے گا, ربی میرا رب, یستخلف بسا دے گا, ربی میرا رب, قومن ایک ایسی قوم کو, غیرکم آپ سب کی جگہ پر, مطلب آپ سب غیرکم کے تمہارے علاوہ, غیرکم ہمارے تمہارے علاوہ, مراد تمہاری جگہ پر تم نہیں ہوگے, اس کی جگہ دوسری قوم ہوگی. لدا کا مانا پاس, انہ کا بے شک, الیوم آج کے دن, لدینا انہ کا بے شک آپ, الیوم آج کے دن, لدینا کیا مانا ہوگا, ہمارے پاس, جی مکین مرتبے والا بھی ہے, امین اور امانت دار بھی ہے. لا تختصموا مت جھگڑا کرو, لدیا کس کے پاس, میرے پاس, جی ورسولنا اور ہمارے بھیجے ہوئے, لدیہم ان سب کے پاس, یکتبون کیا کرتے ہیں وہ, لکھتے ہیں. کلن اور بعضن, کلن کا معنی سب, بعضن کا معنی کچھ. فسجد الملائکۃ پس سجدہ کیا فرشتوں نے, کلہم ایک نے, ان دو نے, سب نے, سب کے سب نے. اور کیسے کیا, کچھ نے پہلے کچھ نے بعد میں, نہ اجمعون سب کے سب نے اکٹھے ہو کر کیا, کیا بھی کلہم نے اور اجمعون اکٹھے ہو کر کیا, ایک ہی مرتبہ سب نے کیا ہے. ان الامر بے شک حکم, کلہ وہ حکم سارے کا سارا, للہ کس کے لیے ہے, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے. لیظہر تاکہ وہ غالب کرے, ہو اس کو, علی الدین مذاہب پر, کلہ کون سے مذاہب پر, سب کے سب, اس کو تمام مذاہب پر. بعد مانا کچھ, وَإِذَا خَلَا اور جب تنہا ہوتے ہیں, بعضهم ان کے بعد, الی بعض دوسرے بعض کی طرف, الی بعض دوسرے بعض کی طرف, وَلَا يَتَّخِذَ اور نہ بنائے, بعضنا ہم میں سے بعض, بعضاً دوسرے بعض کو, ارباباً رب کا, ہم میں سے بعض دوسرے کو رب نہ بنائے, جیسے کہ آج لوگوں نے بنا دیا ہے, رب سے ہٹ کر اپنے باس, آفیسر, اعلیٰ کی طرف اتنے جھک جاتے ہیں, گویا کہ ہمارا مالک ہی وہی ہے, اور سب کچھ نفع نقصان اسی کے پر ڈال دیتے ہیں. نہیں, نفع دینے والی ذات بھی اللہ کی, نقصان دینے والی ذات بھی, آپ حق پر کھڑے رہیں چاہے کچھ بھی ہو جائے. فَإِنْ آمِنَ اور اگر مطمئن ہو جائے, بعضکم بعض تم میں سے, بعضاً دوسرے بعض سے, جمیعن اور اجمع, جمیعن مانا سارا اکٹھا, فَإِنَّ الْعِزَّةَ بے شک عزت, للہ اللہ کے لیے, جمیعاً کتنی, ساری کی ساری, ساری کی ساری, الی اللہ اللہ کی طرف, مرجعکم مرجع مانا ہوتا ہے لوٹنا, مرجع مانا لوٹنا, کم تمہارا, جمیعاً کتنوں کا, سب کا, سب کا. وَيَوْمَ اور جس دن, نحشر ہم جمع کریں گے, ہم ان کو, جمیعاً کتنوں کو جمع کریں گے, سب کو, سب کو, اجمع سب کے سب اکٹھے. فسجد الملائکۃ فرشتوں نے سجدہ کیا, کلہم کیا بھی سب نے ہے, لیکن ممکن ہے کچھ نے پہلے کیا ہو کچھ نے بعد میں کیا ہو, کہا نہیں اجمعون کیا مطلب ہوا, ایک اکٹھے, مرتبہ سب نے کیا, اکٹھے کیا ہے سب نے. تو کلہم اور اجمعون دونوں ایک جگہ استعمال ہوئے. ان جہنم بے شک جہنم,
लमौइदुहुम, बेशक वादे की जगह है, हम उनकी, अजमाइन, दो चार की नहीं, सब के लिए, जो अल्लाह की नहीं मानते उन सब की, अजमाइन। इद नज्जैना, इद जब, नज्जैना हमने निजात दी, हु उसको, व अहलहू और उसकी अहल को, उसके घर वालों को, किसको, दो चार को नहीं, अजमाइन, सब के सब को। कलीलुन कसीरुन, कलीलुन माना कम, कसीरुन माना ज्यादा, ला यज़कुरून अल्लाह, वो याद नहीं करते अल्लाह को, इल्ला कलीला, मगर थोड़ा सा, कलीला थोड़ा सा, फलयज़हकू, बस ये चाहिए कि ये लोग हंसे, कलीलन थोड़ा सा, वलयबकू और चाहिए कि वो रोएं, कसीरन ज्यादा, क्योंकि आगे के हालात बड़े मुश्किल हैं, इसलिए कम हंसे ज्यादा रोएं। कुमिल लैला, हे मेरे पैगंबर, कुम खड़े होकर नमाज पढ़े, इबादत करें रब की, अल्लैला कब, रात को, इल्ला कलीला, मगर थोड़ा सा आराम कर ले। अंबिया के लिए था कि रात का 3/3 यानी 1/3 हिस्सा आराम करें और 2/3 आप रात की इबादत करें, लेकिन उम्मतियों के लिए इसके अक्स है कि ये 2/3 सो जाएं, 1/3 रात का आखिरी पैर उठ जाएं और उस वक्त इबादत करें। कसीरन माना ज्यादा, वज़कुर याद कर, रब का, अपने रब को, कसीरन कसरत से। अल्लाह पाक मुझे और आपको भी ये कसरत से याद करने वाली तौफीक अता फरमा दे, और हम भी हिम्मत करें कि कोशिश करें कि इस्तिग़फ़ार, दुरूद शरीफ और पहला कलमा, तीसरा कलमा, इनकी तस्बीहात करें। देखें बार बार अल्लाह कहता है कि मुझे याद करो कसरत से। व कसीरुन और बहुत से, मिनहुम उनमें से, फासिकून फासिक हैं। थोड़े लोग नेक होते हैं, फासिक अक्सर होते हैं। इन कसीर, इसलिए कभी लोगों को ये ना देखें कि अक्सर लोग ये करते हैं। कुरान कहता है कलीलम मिन इबादी शुकुर, कि मेरे थोड़े बंदे नेक होते हैं, शुक्रगुजार होते हैं, और अक्सर फासिक होते हैं। व इन कसीरम और बेशक लोगों में से बहुत ज्यादा, अन आयातिना, हमारी आयतों से, लगाफिलून, अलबत्ता गाफिल होते हैं। अब आगे अकल और अक्सर, अकल माना बहुत कम और अक्सर माना बहुत ज्यादा। अना अकल मिन का मालम व वालदा, अना में, अकल्ला कम, मिन का आपसे, मालन माल में भी, औलाद में भी। बस दुनिया में आजकल यही अक्सर रहता है। मन कौन है, अज़अफ़ु ज्यादा कमजोर, नासिरन मदद के एतबार से, मददगार के एतबार से, वक़ल अददा और तादाद के एतबार से, खानदान किसका बड़ा, मददगार किसके ज्यादा। बल्कि अक्सर उनमें से, ला युमिनून, ईमान नहीं लाते। व अन्ना और बेशक, अक्सरकुम अक्सर तुम में से, फासिकून नाफरमान है। अल्लाह पाक मुझे और आपको इस कसरत में से निकाल कर उन कम में जो अल्लाह के फरमाबरदार हैं उनमें डाल दे। वला तजिदु और नहीं पाओगे तुम, अक्सरुम उनमें से अक्सर को, शाकिरीन शुक्र करने वाले। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा सबक मुकम्मल हुआ। आज के सबक में होमवर्क 2 अल्फाज हैं जो आपने सुनाने हैं, और 2 अल्फाज ऐसे हैं जो आपने लिखने हैं। सुनाने वालों में से दूना और लदा है, ये दोनों आपने सुनाने हैं, और गैरु और बादहु ये आप दोनों लिख लीजिएगा। बस ये होमवर्क है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु